अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल। आज हम ईरानी कौंसल जनरल मेहरान मोहित साहब के साथ मौजूद हैं। इनसे गुफ्तगू करेंगे और इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ईरान का, इसराइल का और अमेरिका का मुज़ाकरात की बात चली है, जबकि मेरी ईरान के सहाफ़ियों से भी इंटरव्यू हुआ, बात हुई और लोगों का भी कहना है, ईरान का उनका भी ये कहना था, ईरान के जो अवाम है उनका मौक़िफ़ है, ना हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, ना हम मुज़ाकरात में शामिल हैं, बट आउटडोर जो राब्ते हैं वो हैं। आप क्या कहेंगे कि ईरान और अमेरिका और इसराइल के जो मुज़ाकरात हैं वो हो रहे हैं? अगर हो रहे हैं तो किस पोज़ीशन पे हैं इसमें? میخوام بپرسم که حرف از مذاکرات ایران، اسرائیل و آمریکا زده میشه. من با خبرنگاران و مردم ایران هم صحبت کردم. مردم ایران موضع داشتن که نه ما مذاکرات میکنیم و نه در مذاکرات حضور داریم یا شامل هستیم و به صورت بیرونی یا با میانجیگرها در ارتباط هستیم. من میخوام بپرسم که آیا بین ایران، اسرائیل و آمریکا مذاکراتی در حال انجام هستند؟ اگر هستند در چه وضعیتی هستند؟ ما اولا که رژیم اسرائیل قبول نداریم. بسم الله الرحمن الرحیم. सबसे पहले हम सहनी रजीम को नहीं मानते कि उसके साथ मुज़ाकरात किए जाएं, بعدا با امریکایی هم هیچ مذاکره نداریم. और उसके बाद अमेरिकन के साथ भी कोई मुज़ाकरात नहीं है। پیام‌های تبادل شده وقتی کشورها پیش رسیده که به ما منتقل شده و ما پاسخ پیام‌ها رو دادیم. कुछ पैगामात रद्द-बदल हुए हैं दोस्त और जो सालिस ममालिक हैं उनके ज़रिए, जिनका जवाब भी हमने दे दिया है। اصولا پیشنهاد امریکا پیشنهادات زیاده‌خواهانه و مغرورانه است. उसूलन अमेरिका की जो तजावीज़ हैं वो हरीसाना, ज़्यादा तलबी और मगरूराना है। ما گفته بودیم که اگه که شما جنگ نشون بدید پایش دست شما نیست، ما پایش خواهیم. हमने कहा था कि अगर जंग शुरू की तो उसकी जो एंड है वो आपके हाथ में नहीं है, वो हमारे हाथ में है। بنابراین تا ما احساس نکنیم که دشمن ما مناسب شده تمدید شده و دیگه اراده‌ای برای حمله به ما نداره جنگ ادامه بدیم. इसीलिए जब तक हम ये महसूस ना करें कि हमारे दुश्मन को जो है वो चोट लग चुकी है, दुश्मन जो है वो उसको उसकी पिटाई हो चुकी है और वो दोबारा हमले का इरादा नहीं करेगा, तब तक हम ये नहीं रुकेंगे। आज जिस तरह आपने हमले की बात कही कि ट्रंप ने पिछले 10 दिन से ये ट्वीट भी किए हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी कहा है कि हम हमले रोक चुके हैं। क्या ईरान के ऊपर अभी भी हमले हो रहे हैं؟ در مورد حملات ترامپ از 10 روز توییت میکنه که و توی کنفرانس مطبوعاتی هم گفته که ما جلوی حملات رو متوقف کردیم. آیا حملات متوقف شده اند؟ امروز یه جنگی اکسیدن شد ما ساخت आज हमने उसका एक F-35 जो है वो गिराया है। आज के दिन जब हम बात कर रहे हैं, امروز که ما داریم صحبت میکنیم، आज صبح 1 घंटे पहले و این نشان میده که هم نیروی هوافضای ما سر حال هم نیروی دریایی ما هم نیروی زمینی ما تلاش می‌کنه. और ये इस बात की निशानदही करती है कि हमारी एरोस्पेस फोर्स, हमारी बर्री फौज, हमारी बहरी फोर्स जो हैं और हमारा जो दिफाई सिस्टम है वो बिल्कुल फ़आल है। دو شب پیش موشکباران اسرائیل در طول یک ماه بی‌صدا दो रात पहले जो हमने इसराइल पर मिसाइल दागे वो एक माह की निस्बत बहुत ज़्यादा थे।
लिहाजा ट्रंप की बातें जो हैं वो कोई सीरियस बातें नहीं हैं। लेकिन ट्रंप की जिस तरह आपने कहा बैकडोर जो पॉलिसी है वो चल रही है, कुछ दोस्त ममालिक ने राब्ते भी किए, उनको उनका जवाब दे दिया गया। क्या ईरान के क्या मतलब मुतालबात हैं जंग बंदी की? अगर ये जंग बंदी होती है, अगर आपके दोस्त बंद करवा सकते हैं करवाना, तो कि किस क्या क्या मुतालबात होंगे ईरान के? میگن هم ترامپ یک ارتباطات پشت صحنه‌ای داره که از طریق کشورهای دوست، شما هم فرمودید که از طریق کشورهای دوست در ارتباط هستیم و پاسخ دادیم. چه خواسته های مطالبات یا شروط ایران برای جنگ بندی هست که اگه کشورهای دوست بخوان این آتیش بس بشه چه مطالبات ایران دارد؟ ببینید ما به طور رسمی شروطمون رو منتشر نکردیم. हमने बाकायदा तौर पर अपनी जो शराइत हैं वो जो हैं वो शाया नहीं की. اما اونچه که رسانه ها دنبال زنی میکنن یکیش اینه که متجاوز دیگه به هیچ عنوان به ما حمله نکنه. लेकिन जो मीडिया जो है जो उसका अंदाज़ा लगा रहे हैं वो ये है कि जो जारे है वो आइंदा किसी भी तौर पर हम पर हमला ना करे. که باید تضمین بدیم کشورهای میانجی और जो सालिस ममालिक हैं उनको ये यकीनी बनाना होगा. و دریافت خسارت رو هم احتمال نکردش کنیم. और ये भी एहतमाल देते हैं कि एहतमाल देते हैं कि जो खसारत लेना है या जो खसारत लेना है वो भी शराइत में शामिल है. خب قبلا در رسانه ها 5 شرط رو عنوان کردیم. पहले मीडिया में 5 शर्त जो हैं वो पेश की गई हैं. اون 5 تا شرط رسمی نیست، 5 تا شرط گمان زنی. वो 5 शर्तें बाकायदा या ऑफिशियल शर्तें नहीं हैं, वो अंदाज़ा लगाएं. اما به محض اینکه اما میدونم امریکایی‌ها شروطی رو در واقع به ما منتقل کردن که به هیچ عنوان عملی نیست. लेकिन ये जानता हूँ कि अमेरिकन ने कुछ शराइत जो हैं वो भेजी हैं जो किसी भी तरह मानने वाली नहीं. مثلا امریکایی‌ها جنگ رو به این خاطر شروع کردن که ما دیگه با این شرایطی می‌رفتیم. अमेरिका ने जंग इसीलिए शुरू की कि हम ये जो शुरूत है ये या शराइत वो नहीं मान रहे थे. फिर हम ये समझें कि जो मुज़ाकरात की बात जो सोशल मीडिया पे, जो इंटरनेशनल मीडिया पे जो ट्रंप के ट्वीट हैं, हम उसको ये समझें कि वो एक मतलब लाइक ट्रंप की अम्यूजिंग अपनी एक सोच है. ईरान का इसमें कोई नहीं. ईरान अभी भी जंग के लिए तैयार खड़ा, जंग कर रहा है और जंग करता रहेगा जब तक उसके मुतालबात नहीं माने जाएंगे. پس ما اینو فکر کنیم که مذاکرات که درباره آن در رسانه‌های اجتماعی در رسانه‌های بین‌الملل صحبت میشه، توییتایی که ترامپ میکنه این فقط تفکر یا فکر ترامپ هست. ایران داره میجنگد و جنگ خواهد کرد و تا زمانی که خواسته های شروط ایران پذیرفته نشن. دقیقاً همینطور. जी बिल्कुल इसी तरह है. آقای ترامپ داره آرزوهاشو मिस्टर ट्रंप जो हैं वो अपनी जो आरजू है वो या अपनी ख्वाहिशात को जो है वो ट्वीट कर रहे हैं احتمال داره با خودش بگه. और ये मुमकिन है कि वो अपने आप से मुज़ाकरात कर रहा है. ये कोई खेल नहीं है. जो एक इंसानी हम ईरान में इतने लोग शहीद हो चुके हैं, मतलब एक नुकसान है. तो अगर ये तो फिर एक जंग है, इसको क्या मतलब हम समझें कि ये एक जंग को वसी भी हो सकती है. और दूसरा साथ ही मेरा एक सवाल ये भी ऐड कर लें कि आपके जो दो मतलब ममालिक हैं जैसे मशरिक़ वस्ता के जिन पे अमेरिकन बेसिस पे अटैक करते हैं होता है, क्या वो भी ममालिक आपसे नाराज़ नहीं है इस मामले में कि आपने उनके अमेरिकन बेसिस पे उनके मुल्क में हमला हुआ है या ईरान ने उसका जवाब दिया? این بازی نیست. در ایران بسیار از مردم به شهادت رسیدن، خسارت داره وارد میشه. آیا ما فکر کنیم که این جنگ داره توسعه پیدا میکنه؟ و سوال دوم این که در دو کشور خاورمیانه که پایگاه‌های آمریکا وجود دارن که علیهشان حمله شد، آیا این کشورها ناراضی نیستن یا در این خصوص که ایران به مثلا به اون حملات پاسخ داده با حمله به این پایگاه‌های آمریکا؟
कौन दो कश्मीर कौन से 2 ममालिक? जो हमला जिस पे किया है? जी, नहीं, जिस पे जैसे कतर और उनकी बेसिस पे जो मशरिक़ वुस्ता के ममालिक हैं, मैं 2 ममालिक का स्पेसिफ़िक इसलिए नाम नहीं ले रहा क्योंकि काफ़ी लोग जब बेसिस को निशाना बनाया गया है। वो ममालिक ने आपसे एतराज़ नहीं किया, उस पे नाराज़ नहीं हुए? من اسم 2 کشور رو خصوصا ذکر نمی‌کنم مثل قطر یا کشورهای خاورمیانه که در آنها پایگاه‌های آمریکا بودند و در آن کشور این پایگاه‌ها مورد حمله قرار گرفتند. خب ببینید ما اولا راجع به تلفاتی که ما داریم خب ما این جنگ اصلا انتخاب ما अ, पहली बात कि जो नुकसानात हमें हुए इस जंग में ये जंग हमारा इंतखाब नहीं है। ما اصلا دنبال گفتگو بودیم हम बातचीत चाह रहे थे و اینا در جریان گفتگو ما هم और इन्होंने मुज़ाकरात के दौरान हम पर हमला किया و روز اول هم رهبر ما رو کشتن. और पहले दिन हमारे सुप्रीम लीडर रहबर मुअज़्ज़म इन्क़िलाब को शहीद किया بعد مدرسه میران و 970 دانشگاه گرفتیم ماموران और मीनाब शहर में एक स्कूल में 170 मासूम बच्चों को शहीद किया। هر روز هم دارن شهرهای ما رو بمباران हर میکنن हर रोज़ जो हैं वो हमारे शहरों पर हमारी जो आबादी शहरी आबादी है उन पर बमबारी कर रहे हैं। به دانشگاه های ما دارن हमारी यूनिवर्सिटी जामियात पर हमला कर रहे हैं, به مدارس ما دارن حمله میکنن हमारे स्कूल्स पर हमला कर रहे हैं, به شیرخوارگاه ها و آسایشگاه سالمندا دارن حمله میکنن वो नर्सरीज़ पर और स्पेशल पर्सन्स के जो सेंटर्स हैं उन पर हमला कर रहे हैं। به کارخانه های داروسازی ما دارن حمله میکنن वो अद्वियात साजी के कारखानों पर हमला कर रहे हैं, دارن زیرساختهای ما رو میزنن वो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बना रहे हैं। دیروز بزرگترین پل ایران رو در کرج بمباران کردن कल उन्होंने ईरान का सबसे बड़ा पुल जो करज में है उसको निशाना बनाया। اینا هزینه هایی که ما داریم به خاطر ظلم دیگران داریم پرداخت ये वो कीमत है जो दूसरों के जुल्म की बिना पर हम अदा कर रहे हैं। ولی ولی نیروهای مسلح ما با تمام توان دارن लेकिन हमारे मुसल्लह अफवाज अपनी पूरी ताकत के साथ मुकाबला कर रहे हैं। در مورد کشورهایی که شما گفتید 2 تا کشور بود 4-5 ममालिक के बारे में आपने जिक्र किया वो 2 ममालिक नहीं 4-5 ममालिक 4 ममालिक बोले। 4-5 کشور ममालिक عرب و در حوزه جنوبی خلیج فارس वो अरब ममालिक हैं खलीज फारस खलीज फारस के जनूबी हिस्से। اینا به امریکایی پایگاه دادن و امریکایی از همون پایگاه دارن ما حمله می‌کنن. उन्होंने अमेरिकन को बेसिस दिए हैं और अमेरिकन उन्हीं बेसिस से हम पर हमला कर रहे हैं اما داریم این پایگاه ها رو بهش حمله می‌کنیم और हम उन बेसिस पर हमला कर रहे हैं। اگه ناراحت برن آمریکاییشون अगर वो नाराज़ हैं तो अमेरिकन के साथ जाके बात ما करें। ناراحت نیستیم که داریم پایگاه ها می‌کنیم ناراحت نیستیم که چرا کشورهای همسایه ما به دشمنان ما فضا دادن هم آسمانشون رو هم زمینشون رو به ما حمله می‌کنن हम नाराज़ नहीं हैं हम नाराज़ नहीं हैं बल्कि हम इस बात से नाराज़ हैं कि हमारे हमसाया ममालिक ने हमारे दुश्मनों को अब जो है वो अपनी टेरिटरी यानी एयर स्पेस अपनी ज़मीन दी है ताकि दुश्मन हम पर हमला करे। پایگاه هایی که در واقع هیچ مدیریتی و در تحت حاکمیت ما نیست مثل امریکایی هستن वो बेसिस जो जिनकी हुक्मरानी जिनकी मैनेजमेंट इन ममालिक के हाथों नहीं है वो अमेरिका के इख्तियार में है। و امریکایی ها واقعا دارن کشورهای عربی همسایه ما رو تهدید می‌کنن. और अमेरिकन जो है ये हमारे इन हमसाया अरब ममालिक की तहकीर कर रहे हैं। هم دارن به نفع اسرائیل جنگ می‌کنه امریکا इसराइल अमेरिका जो है इसराइल के मफादात में जंग कर रहा है یعنی اون پایگاه ها حافظ منافع اسرائیل نه حافظ यानी ये जो अड्डे हैं वो इसराइल के मफादात की हिफाजत कर रहे हैं ना कि इन अरब ममालिक की। حالا همین کشورهای عربی باید توی هزینه‌های جنگ هم کنن. और यही अरब ममालिक को जो वो नुकसानात की भरपाई करनी हो اگه जंग اینا- के नुकसानात। اگه اینا تاجرای خوبی باشن تجارت رو قبول ندارن اگر- اصولی ندارن अगर वो अच्छे ताजिर हैं तो ये तिजारत वो नहीं मानेंगे, इसमें उनको कोई फ़ायदा नहीं। ईरान क्या
मतलब एटम बम पे बात हुई, अमेरिका का कहना था ईरान एटम बम बनाने के पास पास था। क्या मुस्तकबिल में ईरान को अगर ज़रूरत पड़ी तो एटम बम बना सकता है, और उसको मतलब उसके बारे में ईरान का क्या मौक़िफ़ है? آمریکا موضع داشت که ایران نزدیک هست که بمب هسته‌ای تولید کنه. آیا ایران در آینده بمب هسته‌ای تولید خواهد کرد یا نه؟ ببینید ما تا حالا تولید نکردیم. अब तक हमने नहीं बनाया. نمیشه این کشور رو بخواد در آینده کاری بکنه نشان بده. ये नहीं हो सकता कि एक मुल्क के वो मुमकिन हो कि आइंदा कोई काम करे, उसको इस वजह से हमले का निशाना ما बनाया जाए. مبتکر منطقی خاورمیانه حامی از ایران نیستیم. हम जो ऐसे मशरक़ वस्ता के खित्ते के वो मुब्तकिर हैं, वो सोचने वाले हैं जो यहाँ जौहरी हथियारों से पाक खित्ता है वो. اگه بخواستیم بسازیم ما ساختیم. और अगर हम बनाना चाहते तो अब तक बना चुके होते. लेकिन मुस्तकबिल में ज़रूरत पड़ने पे बना सकते हैं? آیا در صورت نیاز در آینده میتونید تولید ببینید کنید؟ ما این اصلا پاسخ در این سوال غلط نیست. ما دیگه الان سیاست ما این نیست که بخوایم بسازیم. लेकिन ये सवाल गलत सवाल है, क्योंकि हमारी पॉलिसी ये है कि हम नहीं बनाना चाहते. اسرائیلی‌ها خودشون بمب هسته‌ای دارن. इसराइलियों के पास एटमी बम है. ما عضو آژانس بین‌المللی اتحادیه هستیم हम IAEA के मेंबर हैं و تحت نظارت شدید بازرسان آژانس هستیم. और इस एजेंसी के जो इंस्पेक्टर्स हैं उनकी जो सुपरविजन है या उनकी जो जांच पड़ताल है उसके अंडर हैं. بیشترین بازرسی‌ها بازرسی است که ایران انجام और सबसे ज़्यादा जांच पड़ताल ईरान की गई. मेरा सवाल पूछने का भी यही मकसद था कि जो क्लैरिटी है वो हो, जो ईरान के बारे में मुख्तलिफ र्यूमर्स छोड़े जाते हैं कि जी एटम बम है, बनाने के पास है। मेरा सवाल पूछने का मकसद भी यही था. من هم می‌خواستم که این واضح یا صریح آشکار بشه، چون شایعاتی که در مورد ایران هست اونو بتونیم رد کنیم. ببینید ما عضو NPT هستیم و بنا نداریم که بشیم. देखिए हम NPT के मेंबर हैं और ये तय नहीं कि हम बम बनाएंगे. ولی اسرائیلی‌ها هم بمب دارن هم عضو NPT نیستن. इसराइलियों के पास बम भी है, वो NPT के मेंबर भी नहीं है. مگه خود نیروی ندارن؟ क्या अमेरिकन के पास नहीं है هیچ بازرسی هم نمیشه. और वहाँ कोई इंस्पेक्शन नहीं होती, ولی اونها دنبال بهانه लेकिन वो बहाना चाहते हैं. فعالیت هسته‌ای ما اصلا به امریکا مربوط نیست. हमारी जोहरी सरगर्मियों की अमेरिका के साथ कोई ताल्लुक नहीं. به آژانس انرژی اتمی जो बैनुल-अक़वामी जोहरी एनर्जी है उससे उनका ताल्लुक है. यूरोप पे एक मिसाइल मेरे ख्याल से पिछले दिनों में बात चली, देखा सुना चला, क्या के अड्डे दिए गए तो हम यूरोप के कुछ कंट्रीज हैं जो हमारे निशाने पे ईरान का यूँ कहना था. दूसरा मुझे ये बताइएगा कि अब तक कितना जानी नुकसान, कितने लोग शहीद हो चुके हैं इस जंग में, कितना ईरान का अप्रॉक्सीमेटली कितना नुकसान हो चुका है इनसे. बबख्शिید من سوالشون رو تکرار کنم تا واضح بشه. आपने सवाल फरमाया कि ईरान एक मिसाइल के बारे में यूरोप के ममालिक में एक 4000 किलोमीटर आई थिंक सो जिसका था रेंज थी. जी, तो क्या ईरान का ये मौक़िफ़ है कि अगर यूरोपियन ममालिक ने अड्डे दिए तो ईरान उनको अपना हदफ बना सकता है? एक सवाल ये. दूसरा सवाल उनका जानी ईरान का कितना जानी नुकसान, कितना जानी, माली और क्या है. देखें जिस तरह इन्होंने बताया मुझे कि एक सबसे बड़ा पुल उन्हें निशाना बनाया है. अब तक क्या तखमीना है कि किस हद तक नुकसान बर्दाश्त कर चुका है ईरान, और आगे सुनने में ये भी आया था, मतलब हमने देखा था सोशल मीडिया पे कि ईरान कहता है कि 1 साल तक हम जंग लड़ सकते हैं. क्या 1 साल तक लड़ सकते हैं? इसका ईरान का क्या मौक़िफ़ है? میگن در رسانه‌های اجتماعی یک خبری اومده بود که ایران یک موشکی با برد 4000 کیلومتری زده و اگه کشورهای اروپایی پایگاه بدن ایران اون کشورها رو به مورد هدف قرار میده. سوال دوم این که چه مقدار خسارت مالی یا تلفات مالی و خسارت مالی و تلفات جانی در ایران شده
و این برآورده خسارت چقدر بوده و در ایران گفته که ما تا 1 سال میتونیم این جنگ رو ادامه بدیم. ببینید اولا موشک ما بردش 2000 کیلومتر. सबसे पहले हमारे जो मिसाइल है उसकी जो मार है वो 2000 किलोमीटर 2000 و فراتر از اون نیست. उससे बढ़कर नहीं है। خودمون نخواستیم بسازیم. हम खुद उसको बनाना नहीं चाहते। 2000 کیلومتر تموم 2000 किलोमीटर जो है वो हमारी जो मफादात या हमारी इंटरेस्ट को सिक्योर करते हैं। همین تا هفته پیش هم شایع کرده بودن که ما جدیدی دلیگاتی رو منتقل موشک 2 हफ्ते पहले भी ये अफवाह उड़ाई गई थी कि जो जजीरा है या गार्सिया को हमने निशाना बनाया। خب تا اونجا 4000 کیلومتر از تنگه بود. आबना हुर्मुज से वहाँ तक 4000 किलोमीटर का फासला है। ما موشکمون 2000 کیلومتر. हमारे जो मिसाइल हैं वो 2000 किलोमीटर के یا बीच گفتن میخواد گفتن که ایران میخواد با پرواز या ये कहा गया कि ईरान जो है वो ड्रोन के साथ अमेरिका को निशाना बनाना चाहता है। کل پرواز خیلی بخواد بره 1000 کیلومتر. ड्रोन अगर बहुत ज़्यादा जो है वो चले वो 1000 किलोमीटर है, در واقع 1000 کیلومتر. ना कि 12000। 12,000 آره. یعنی همش مثلا دروغایی که خودشون باور ندارن. ये ऐसे झूठ हैं जिस पर वो खुद भी यकीन नहीं करते ما هم خیلی به این چیزا توجه کنیم. और हम भी इन चीज़ों पर ज़्यादा तवज्जो नहीं करते। در مورد سال دوم خب الان بیش از 300,000 واحد تصویری ما इस वक्त तक तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा जो घर हैं वो जो हैं तखरीब हो चुके हैं, ख़राब हो चुके हैं। و چون آمار روزانه است فقط تحقیق ندارم و این ده‌ها مدرسه क्योंकि रोज़ाना के तौर पर ये स्टैट्स आ रहे हैं, इस वक्त एक्यूरेट मैं नहीं बता सकता, लेकिन अब तक दसियों स्कूल, حدود 10 تا بیمارستان از بین برداشت. 10 हॉस्पिटल जो हैं वो बिल्कुल काम से निकल चुके हैं, यानी काम के काबिल नहीं रहे। راه‌های داروسازی، داروسازی، دارو منفجر کردن. और जो अद्वियात बनाने वाली कारखाने हैं उनको, स्टील मिल्स को निशाना बनाया गया है। خسارت لحاظ مالی که الان چقدر هست الان باید چون دولت ما داره میره جمع ये कि किस माली तौर पर कितने नुकसान पहुंचा है इस वक्त हमारी हुकूमत जो है उसका तखमीना लगा रही है ताकि ऑफिशियली बाकायदा तौर पर कह सके। ولی بیش از 1000 نفر شهروندان غیر نظامی ما شهید شدن. लेकिन हमारे जो सिविलियन है वो 1000 से ज़्यादा जो हैं वो शहीद हुए हैं। عمده‌شون هم بچه‌ان دارن. उनमें से ज़्यादातर जो हैं वो ख़वातीन और बच्चे हैं। जाते जाते सिर्फ 2 छोटी छोटी बातें पूछूंगा कि इस जंग में रूस ने बाज़ाब्ता तौर पे इमदाद भी भेजी ईरान को, देखने को मिला। दूसरा, जिस तरह जिक्र किया आबनाए हुर्मुज़ जो है इसका क्या सिनेरियो है? सुनने में आता है कि ईरान में जो वहाँ पे जहाज़ हैं वो काफ़ी तादाद में रोके हुए हैं, और असल ईरान का आबनाए हुर्मुज़ के बारे में क्या मौक़िफ़ है? ये मुझे छोटा छोटा 3-4 जो है मैंने किससे इसको फाइंड अप करने के लिए किया टाइम थोड़ा है ताकि ये इसका कोई साथ ही जवाब कटा हो. من در پایان دو سه تا سوال دارم که اینو پایان برسونیم. یکی این که در این جنگ روسیه رسما کمک برای कोई ایران और मुल्क भी فرستاده शामिल है इसमें? و ما اینو دیدیم. آیا کشور دیگه هم در اون شامل هست و در سناریوی تنگه هرمز چطور هست که ایران چندین کشتی رو اونجا متوقف ساخته و موضع ایران نسبت به تنگه هرمز است. روسیه چه موافقه؟ रशिया ने क्या मदद की؟ इमदादी सामान भेजा, ये हमने टीवी पे देखा था. ما تو تلویزیون دیدیم که کالاهای کمک فرستاد، نه دارو فرستاد. ادویات भेजी। अद्वियात भेजी थी. और किसी मुल्क ने कोई इसमें कोई हेल्प की हो या कोई ये आगे बढ़ा हो कि ईरान के साथ जिस तरह रशिया ने अद्वियात भेजी? آیا کشور دیگه هم پیش قدم شده مثل روسیه که دارو فرستاده؟ ترکیه دارو فرستاد. ترکیه ने ادویات भेजी हैं। جمهوری آذربایجان، تاجیکستان، ترکیه ما دارو فرستاد. तुर्किया, जमहूरी आज़रबाईजान और ताजिकिस्तान ने अद्वियात भेजी हैं। و پاکستان هم من این شدت تحقیقی البته خود جمهوری اسلامی برای
फौरी कमक करते हैं। अलबत्ता पाकिस्तान की हुकूमत ने अद्वियात के लिए मदद की है। طبعا تامین هورمون از یهو دارم باز هست. आबना हर्मुज़ इस वक्त खुला है सबके लिए? برای همه نه برای دوستان नहीं کسایی که در جنگ هستند नहीं दोस्तों के लिए जो जंग में शामिल नहीं। برای امریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها بسته است अमेरिकन और इसराइलियों के लिए बंद है و شرکاشون بسته است और उनके शरीक पार्टनर्स के लिए बंद و है باز بسته است और नहीं खुलेगा। و مدیریت تنگا برای جنگ هم همینه. और आबना हर्मुज़ की मैनेजमेंट जंग के बाद भी इसी तरह है। یعنی امریکایی‌ها بیخود دارن تلاش میکنن که اینو باز بکنن اگه باز نکنن. यानी अमेरिकन खामखा कोशिश करें आबना हर्मुज़ जो वो नहीं खुलेगी। کشورهای اروپایی و متحد امریکا چون میدونن جدی هستیم همکاری با امریکا رو जो यूरोपियन ममालिक और जो इत्तेहादी हैं अमेरिका के वो जानते हैं हमें, इसीलिए उन्होंने अमेरिका के साथ मदद नहीं कर रहे हैं। सिर्फ लास्ट में ये बताइएगा अगर ये जंग इसी तरह जारी रही, अमेरिका बाज ना आया, आपकी बातों से तो लगता है कि अमेरिका कोई मुज़ाकरात नहीं है, कोई कुछ नहीं, बस आपके मुतालबात थे जो उन तक पहुँचा दिए गए। क्या इस जंग में ये जंग वसी हो सकती है मुस्तकबिल में? در پایان اینکه از گفته‌های شما اینکه این جنگ ادامه خواهد داشت اگر آمریکا خودداری نکند و همینجور که شما فرمودید هیچ مذاکراتی در جریان نیستن و شروط ایران هست که براشون ابلاغ شده، آیا امکان در آینده امکان است که این جنگ توسعه پیدا کند؟ ببینید امریکایی‌ها بسیار تحت فشار देखिए अमेरिकन जो हैं वो बहुत दबाव का शिकार हैं, هم از لحاظ داخلی هم بیرونی वो अंदरूनी सूरत पर भी और बैरूनी सूरत पर भी। و موقعیت سیاسی ایران اصلا خوب نیست شکننده और जो ट्रम्प की सियासी जो पोजीशन है वो ठीक नहीं है, बहुत नुकसानदेह है। و امریکایی‌ها نمیتونن تا چند ماه और अमेरिकन चंद महीने तक इसको जारी नहीं रख सकते। همین الانش هم قیمت سوخت در امریکا خیلی گران شده इस वक्त तक जो फ्यूल है उसकी जो कीमत है अमेरिका में बहुत बढ़ चुकी है। اولین معترضین جنگ ایران اروپایی هستند सबसे पहले जो ट्रम्प की जंग के पर एतराज़ करने वाले हैं वो यूरोपियंस हैं। مردم کشورهای عربی هم شاید اعتراض دارن شاید شکایت دارن अरब عربی همسایه हमारे हमसाया अरब ममालिक के अवाम भी अमेरिका से शिकायत रखते हैं या नाराज़ हैं कि क्यों उसमें जंग। به همین خاطر امریکایی‌ها نمی‌تونن خیلی در منطقه این جنگ طولانی مدت इसीलिए जो अमेरिकन हैं वो खित्ते में तूलानी जंग पर सोच नहीं सकते। نمی‌تونن ایران آقای ایران هم هیچ برنامه‌ای برای और मिस्टर ट्रम्प की भी जंग को मैनेज करने के लिए कोई प्रोग्राम या कोई उसमें कोई उसका प्रोग्राम नहीं है ناچار هر شکلی باشه और वो मजबूर होगा कि हमारी शराइत को माने। आपका बहुत शुक्रिया टाइम देने का।